13 तारीख को भारतीय जनता पार्टी और साथी दल विजय की होली पूरा देश मनाएगा। उसके बाद नई सरकार बनेगी। यह समाजवादी पार्टी चाहने से चल रही है। हमारे प्रधानमंत्री को पता ही नहीं है कि आजकल पुलिस 100 नंबर से चल रही है। और अभी तो हमने 3000 गाड़ियां दी हैं, आने वाले समय में 1000 और गाड़ी देंगे। ऐसा आप लोगों को देखने के लिए मिला होगा। हालांकि उनको मालूम है कि वो अब सरकार बनाने की दौड़ से पीछे हट चुके हैं, लेकिन दूसरे नंबर पर भी आने के लिए तो उनको ये नारेबाजी। जी, इंडिया में हुए इलेक्शन और उन इलेक्शंस के नतीजे में बीजेपी, जिसके बारे में कहा जा रहा था कि यूपी में जो उनके प्रोविंशियल इलेक्शंस हुए हैं, कि जिसके बारे में कहा जा रहा था कि एक बहुत बड़ा चैलेंज है उनके लिए, उनकी जो अभी तक की जो गवर्नेंस रही है और जिस तरह के इश्यूज सामने आए हैं, कि ये आया हिंदुत्व की जीत हुई है या ये उनकी गवर्नेंस की जीत हुई है। तो ये एक बड़ा एक तरह से समझ लें अपसेट हुआ है इंडिया की पॉलिटिक्स में, कि जो दूसरी पार्टी थी जिस तरह कांग्रेस, वो भी पीछे रह गई, लेकिन बीजेपी ने एक कन्विंसिंग विक्ट्री वहां पे हासिल की है। उसके रीजंस हमें जानने चाहिए कि रीजंस क्या है। शिवम विज हमारे साथ हैं, हफिंगटन पोस्ट इंडिया के एडिटर हैं। डॉक्टर साहब पहले उनसे समझ लें कि ये मामला हुआ क्या है। जी शिवम जी, जरा हमें बताइएगा, जिस तरह मुस्तफा कह रहे हैं कि हिंदवाता की जो है जीत हुई है, ये गवर्नेंस का मामला हुआ है। देखिए, कोई भी चुनाव में एक या दो इशू नहीं होता है, बहुत सारी चीजें एक साथ हो जाती हैं। लेकिन मेरे हिसाब से सबसे बड़ी जीत हुई है पार्ट, क्योंकि जो वहां पे रीजनल पार्टीज हैं, जो सिटिंग समाजवादी पार्टी सरकार की या जो दलित पार्टी या बहुजन समाज पार्टी, इन लोग का कार्य में पीछे छोड़ दिया है बीजेपी ने। और बीजेपी ने देखा कि 40% पॉपुलेशन ऐसी है जो कि इन रीजनल पार्टीज के साथ बिल्कुल जुड़ी हुई है, कोर वोट बेस्ड है। तो बाकी पूरे 60% को टारगेट किया बीजेपी ने सिस्टमैटिकली। जो 60% पॉपुलेशन को उन्होंने टारगेट किया, उसका 40% वोट गिरा है। अच्छा नहीं शिवम जी, ये बताइएगा कि जो 60% है वो अपर कास्ट हिंदूज थे, या और ये 40% है वो मुसलमान और लोअर कास्ट हिंदूज थे, ये आप कह रहे हैं? ये बड़ी दिलचस्प बात है, क्योंकि यूपी में 20-22% है अपर कास्ट, और एक जो है मिडिल कास्ट जो है, जो कि राजस्थान होते हैं, ओबीसी कम्युनिटी बैकवर्ड, जो कि दलित नहीं है लेकिन बैकवर्ड हैं, उसमें सिर्फ एक कम्युनिटी है यादव, उस समाजवादी पार्टी के साथ। उनके अलावा जो को टारगेट किया है, दो ग्रुप को टारगेट किया है, एक है अपर कास्ट और एक है नॉन यादव, वो हम कहते हैं, जो कि पिछड़े हैं लेकिन दलित नहीं है। अच्छा शिवम जी, जरा हमारे साथ ही रहिएगा। डॉक्टर साहब, जीती तो फिर हिंदवाता ही है यहाँ पे। ये तो अपना उन्होंने जो किया है, नरेंद्र मोदी साहब ने जो किया है, वो यही किया है कि अपना जो सारे आप, और पहली तो आप देखेंगे उन्होंने, बीजेपी ने यूपी जैसी रियासत में जहां मुसलमान 1/6 ऑफ द पॉपुलेशन है, एक भी मुसलमान को टिकट भी नहीं दिया। तो जो मर्जी बाकी चीजें कहते रहे, जिस तरह शिवम कह रहे हैं कि जी वो जो चूंकि जो 40% पॉपुलेशन थी मुसलमानों की और बाकियों की, उनके ऊपर सारी पार्टीज अटेम्प्ट कर रही थी, तो बीजेपी ने सिर्फ जो 60% पॉपुलेशन हिंदू पॉपुलेशन उस पर काम किया और वो जीत गए। तो जीत तो ऑब्वियसली हिंदवाता की हुई। देखिए, एक तो ये है कि ये हिंदुस्तानी फैसला है कि वहां पे हिंदुत्व जीते या वहां पे जमहूरियत जीते, वहां पे गरीब लोग जीते या अमीर लोग जीते, ये तो हिंदुस्तानियों ने फैसला करना है कि वो किसको वोट देते हैं और किसको जिताते हैं। लेकिन जो चीज थोड़ी सी बाइस से तशवीश है, यानी एक हिंदुस्तान के लिए भी बाइस से तशवीश होनी चाहिए, वो बात है जो आपने की है कि इतनी चुनाव के अंदर इतनी ज्यादा सीटों में एक भी मुसलमान को सिलेक्टिविटी के साथ जो है वो नहीं दिया गया इलेक्शन लड़ने के लिए टिकट।
تو یہ بڑی عجیب سی بات لگتی ہے کہ ایک پارٹی جو نیشنل پارٹی ہے اور نیشنل پارٹی ہونے کا دعویٰ کر رہی ہے، اس دعوے کے اندر جو کچھ ذاتوں کے لوگ ہیں ان کو بھی ایکسکلوڈ کیا گیا ہے، ٹارگٹ کیا گیا ہے، اور مسلمانوں کو تو بالکل ایکسکلوڈ کیا گیا ہے۔ کہ جو جناح صاحب کا اور جو اس پاکستان موومنٹ کا جو لیڈ کرنے والے لوگ تھے اس وقت، جو لیڈرز تھے، تو ان کا جو پوائنٹ آف ویو تھا ایٹ دا ٹائم آف پارٹیشن، پھر وہ ٹھیک تھا کہ جو ان کی انسیکیورٹیز تھیں وہ انسیکیورٹیز ایک یونائٹڈ انڈیا کے اندر اس طریقے سے پروٹیکٹ نہیں ہو سکتی تھیں۔ تو آج کا جو یہ فیصلہ ہے یہ ان کے ٹھیک ہونے کے وہ بات ہوئی ہے جو جناح صاحب اور اس وقت کے مسلمان کہتے تھے کہ جناب آپ اور ابوالکلام آزاد صاحب اور جو دیگر مسلمان تھے جو کہتے تھے کہ نہیں مسلمان بہت بڑی یہاں پہ منورٹی ہوں گے، ان کو اگنور نہیں کیا جا سکے گا، لیکن نریندر مودی نے ثابت کیا ہے کہ کس طرح اگنور کیا جا سکتا ہے، اور جس طرح سے جو شیوام ہے انہوں نے بتایا کہ اچھا، لیکن ایک اور بھی یہاں پر چیز ہوئی ہے، یہاں پر ایک تو جو یہ جو اکھلیش یادیو ہیں جو وہاں کے چیف منسٹر ہیں، ان کی گورننس بری نہیں تھی اتنی، ان کا جو ہے وہ نام ان کا کافی تھا، لیکن ان کا اپنے والد سے جھگڑا ہو گیا، اپنے چچا سے جھگڑا ہو گیا، اور ساری فیملی جو ہے یادیوز کی جو ساری فیملی ہے ان کے آپس میں لڑائی جھگڑے بھی شروع ہو گئے۔ وہ بھی ایک ڈیفینیٹلی ایک تھا، ان کی اندرونی جھگڑے جو ہیں وہ بھی ایک ڈیفینیٹلی معاملہ تھا جس میں ہمارے نقطہ نظر سے تو میں نے آپ کو جیسے پہلے کہا کہ ہندوستان کے اندرونی معاملات ہیں، اچھا تو شیرو آپ یہ بتائیے گا مودی صاحب طاقتور ہوئے ہیں، وہ آپ کے ذاتی تعلقات ہیں، یہ تو آپ گھر بھی آئے، شادی پہ بھی آئے، نہیں یہ تو آپ کی مہربانی ہے کہ آپ اس کو نان سیریس بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، تقریب میں گئے، بالکل آپ بجائے ارشاد فرما رہے ہیں، اور میں بھی اگر بتاؤں کہ کہاں سے آپ گئے ہیں اور کیا کیا ہے تو مناسب نہیں شیون صاحب سے بھی ایک کمنٹ لے لیں۔ لیکن میں بات وہی کہوں گا کہ ہمارا جو مسئلہ جو ہمیں ایک بڑے سطح کے اوپر ہندوستانیوں کو تو خود کے لیے سوچنا چاہیے، لیکن ہمارے لیے جو بات تھوڑی سی تشویشناک ہے وہ یہی ہے کہ مسلمانوں کو آئسولیٹ کیا جا رہا ہے، اور اس آئسولیشن کے نتیجے میں ہندوستان کی جمہوریت کو بھی نقصان ہوگا، لیکن ہمارے بھی کیونکہ ہم بھی مسلمان ہیں ہمارے ملک میں۔ اچھا شیون یہ بتائیے گا بی جے پی کس کو اگلا چیف منسٹر وہاں پہ لا رہی ہے، کیونکہ ان کا تو چیف منسٹر کا کوئی کینڈیڈیٹ ہی سامنے نہیں تھا؟ جی اس میں وہ جو مودی جی چاہیں گے ان کو لایا جائے گا، ابھی بھی نام چل رہے ہیں، ابھی میں نے بڑا نواز شریف صاحب والا پیٹرن فالو کر رہے ہیں ویسے جس کو مودی صاحب میں نے حال ہی میں کچھ پاکستانی دوستوں سنا نواز شریف پیٹرن کے بارے میں نے کہا یہ تو مودی جی کا پیٹرن اور انڈیا میں ہر چیف منسٹر وہی پیٹرن کر رہا ہے، میرے خیال سے دنیا بھر میں وہی پریزیڈنسی سسٹم بن رہا ہے۔ لیکن ایک بات جو کہنا چاہوں گا کہ اس الیکشن میں بہت فیکٹر تھی، کاسٹ تھا، ایک ہندوتوا تھا، ایک بہت بڑا فیکٹر تھا کہ نریندر مودی خود ووٹر میں بہت پاپولر، یہ ایسا یو پی میں دیکھنے کو ملا، کیونکہ ان کے سامنے کوئی آلٹرنیٹو اچھا نہیں ہے، باقی لیڈر بہت ٹھیک ہے، یہ جو ڈی مونیٹائزیشن نوٹ بندی ہوا بہت شکریہ آپ نے ہمیں اس کی جو فیکچوئل سائڈ ہے وہ بتایا۔ ایک کمنٹ بڑا انٹرسٹنگ کیا انہوں نے کہا کہ پوری دنیا میں ہم پریزیڈینشیل فارم آف گورنمنٹ ہی بن رہا ہے، جو پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے وہ بھی پریزیڈینشیل فارم ہی وہ بن رہا ہے۔ اس وقت جو اکنامک فائنینشیل کرائسس جو پوری دنیا میں اس وقت جس سے دنیا گزر رہی ہے، اس کے نتیجے میں جو لوگ سامنے آ رہے لوگوں کی ووٹرز کی یہ خواہش ہے کہ ایک اسٹرانگ آدمی سامنے آئے، خیر ڈاکٹر صاحب بچ گئے، وہ تو ہماری طرف تھے، لیکن جو مریم نواز بی بی جب جا رہی تھی وہاں ادھر اپنا وومن پارلیمنٹرین کے ادھر، پہلے تو مجھے نہیں پتا وہ وہاں پہ کیوں جا رہی تھی، لیکن ان کو جو اسپیکر صاحب جس طرح ان کے نیچے لگ کے کھڑے ہوئے، بھائی بندہ خوش آمد کرتا ہے تھوڑی بہت، لیکن نہیں یہ اس کا جواب یہ آپ تھوڑی سی زیادتی کریں۔ میں نے تو بلکہ مودی صاحب کے کہنے لگا تھا کہ ان کے پاس اگر کوئی جہانگیر ترین ہوتا تو ضرور ایک دفعہ مشورہ کر لیتے، بھیج دیجیے ایک دفعہ پہلے اب ملک ریاض کا جہاز لے کے گئے تو تھے، وہاں پہ باہر کھڑے رہے کئی گھنٹے اور کہتے رہے کہ پلیز ہم سے مل لیں، تو پھر انہوں نے مل لیا تو ان کو مشورہ دیتے کہ آپ جہانگیر ترین سے ملیں اور اس طرح کا آپ بھی ایک رکھیں، اور پھر مشورہ منسٹر لگایا بغیر
कोई नहीं, मैं तो कह रहा हूँ आपने मशवरा लेते हैं बेटी से और समधी नाराज हो रहे हैं। मैंने तो एक अच्छा मशवरा दिया, बेटी और समधी से मशवरे से तो बाहर निकलना है। लेकिन मैं से मशवरा तो बिल्कुल जिस सही एंगल होगा। पे लेना हमें चाहिए। गौर करना चाहिए वो ये है कि स्ट्रॉन्गर मूड इन इंडिया, अभी भी वैसे वो स्ट्रांग है वहां पर, उनके पास जो कोई कोलिशन नहीं है, स्ट्रेंथ है उनके पास पार्लियामेंट में, लेकिन उसका रीजनल पॉलिटिक्स के ऊपर उनका दोबारा से एक एम्पावर होना और उनकी जितनी सियासत रही है उसके ऊपर एक सनद लगना, एक वोटर कॉन्फिडेंस का इजहार होना, उसका क्या इफेक्ट होगा पाकिस्तान पे और पाकिस्तान, अफगानिस्तान और ये रीजनल पॉलिटिक्स है इसके ऊपर। ऑन सीरियस नोट हम इसको देखेंगे नवाज शरीफ साहब के जाती ताल्लुक से हटके। मलिक रियाज के जहाज से उतर के प्रोग्राम आज यहीं तक था, इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।